बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हालात हाज़रा पे मबनी प्रोग्राम ग्राउंड रिपोर्ट में अपने मेज़बान तजम्मुल का सलाम पहुँचे। मेरे साथ हैं वीडियो जर्नलिस्ट आबिद कादरी। नाज़रीन, हल्की बूंदाबांदी जारी है और महकमे मौसमियात ने भी इतला दी है कि कल बूंदाबांदी हल्की सी होगी, लेकिन 15 मार्च तक ज़रा एहतियात करें, बारिशें और भी हो सकती है। शहर और गाँव कस्बाजात कई इलाके में पानी के भंवर में फंसे हुए हैं और ट्रैफिक जो है वो रवां दवा है। मुख्तलिफ मुश्किलात लोगों को है और सड़कों पर पानी जमा है। ड्रेनेज सिस्टम आज एक बार फिर हमारे सामने है कि नाकिस ड्रेनेज सिस्टम की वजह से निकासी का अमल किस तरह से मुतासिर हुआ। लेकिन इसके अलावा आज हमारे साथ एक अहम खबर देखना न भूलिएगा। जम्मू कश्मीर में अपनी पार्टी के सरपरस्त सैयद अल्ताफ बुखारी का अपना मोबाइल नंबर सिम कार्ड मिसयूज हो रहा है। 2 महीने से अल्ताफ बुखारी की पार्टी के तर्जुमान के मुताबिक सैयद अल्ताफ बुखारी का सिम कार्ड इस्तेमाल होता है, जिससे फैश वीडियोस, फैश गैर अखलाकी मैसेजेस भेजी गई हैं। पुलिस ने इस मामले में तहकीकात शुरू कर दी, लेकिन ज़राए के हवाले से खबर है बंदा साउथ अफ्रीका में बैठा है, यानी जनूबी अफ्रीका में, और वहाँ से इस मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करता है, पैरेलल मोबाइल का, और इसको कई नाम दिए जाते हैं टेलीकम्युनिकेशन कंपनियों के हवाले से, जो इस बारीक बीनी को देखते हैं कि आखिर एक नंबर पे बेक वक्त 2 लोग कैसे काम कर सकते हैं। तफसीलात आयत चाहती है, लेकिन शुरुआत करते हैं जम्मू कश्मीर में महराज आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात के हवाले से। नाज़रीन, महराज आलम के सिलसिले में रात भर दुरूद अज़कार और शबखानी की महफिलें आरास्ता हुई। श्रीनगर शहर के मुतअद्दिद इलाकों जबकि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के मुख्तलिफ इलाकों में रात भर शबखानी हुई, दुरूद अज़कार हुई और जम्मू कश्मीर में अमन, आशती और कोविड-19 जैसी बीमारी, मुहलिक बीमारी के लिए खुसूसी दुआओं का एहतमाम किया गया। जम्मू कश्मीर में उलमा ने महराज आलम के दिन पर और उसके मुनासबत पर तफसील से रोशनी डाली। नाज़रीन को याद होगा कि जम्मू कश्मीर कोविड-19 के चलते महकमे की तरफ से जो गाइडलाइंस अब की बार दी गई थी, उसी के ऐन मुताबिक महदूद और मुख्तसर इज्तिमात मुनक़िद हुए, लेकिन नमाज फ़जर, ज़ोहर, असर और मगरिब और अशा के बाद भी इस तरह की तक़रीबात का सिलसिला जारी रहा। दरगाह आसार शरीफ में लोगों की बड़ी तादाद ने मुख्तलिफ नमाजों के बाद मोए मुक़द्दस के दीदार से फैज़याब हुए। इसी तरह के मनाजिर कलाशपोरा में भी हुए और इसी तरह की सूरत हाल जम्मू कश्मीर के दीगर खानकाहों, दरगाहों में भी देखने को मिली। शोपियान में, पिंजूरा में भी इसी तरह की तकरीब का इनेकाद किया गया। हालांकि जम्मू कश्मीर में महराज आलम के मौके पर दरगाह हज़रत बल और जो वक्फ बोर्ड के तहत आने वाले मसाजिदों, खानकाहों और दरगाहों में इस तरह की तकरीबात का इनेकाद किया जाता था, जिसमें पूरी रात रूह परवर मजालिस का इनेकाद किया जाता था और फर्जंदान तौहीद की बड़ी तादाद बाड़ीपोरा, कुलगाम, बारामूला, सोपोर, शोपियान और बाकी इलाकों से इज्तिमाई तौर पर मरकजी जामा मस्जिदों में ही नमाज अदा करते थे और रात भर शबखानी होती थी। हालांकि रूह परवर मजालिस और दुआओं की मजालिस का एहतमाम और इसकी इजाज़त जम्मू कश्मीर यूटी सरकार ने दी थी, लेकिन इन इज्तिमात को मुख्तसर किया गया था और महदूद लोग ही मुख्तलिफ मसाजिदों में नजर आए। ताहम जम्मू कश्मीर में अकीदत पसंद की बड़ी तादाद है और आज के दिन के मुनासबत से जब महराज आलम के सफ़र को देखते हैं तो पूरी तरह से बड़ी तादाद में लोगों ने रात भर शबखानी की, कुरान पढ़ने का सिलसिला जारी रहा और दुरूद शरीफ का भी विरद करते रहे और जम्मू कश्मीर में अमन, आशती के लिए खुसूसी दुआओं का एहतमाम किया गया। अल्लाह करे ये दुआएं रंग लाएं और जम्मू कश्मीर में और पूरी दुनिया में और पूरे मुल्क में अमन व आशती के लिए आगे हमें अमन का रास्ता सही मानों में हासिल हो सके।
خداوندی متعال خدای اساسی برکم دی بسیط ناظرین، ایک طرف ہم شب خوانی اور درود و اذکار کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف اب آپ کو دوسری تصویر دکھاتے ہیں گراؤنڈ رپورٹ میں۔ یہ ہے کنزر ٹنگمر کا علاقہ جہاں پر گرامین بینک پر آج دن دہاڑے بندوق برداروں نے پسٹل کی نوک پر 2,25,000 روپیہ بینک سے لوٹا۔ پولیس نے ضمن میں تحقیقات شروع کر دی۔ اطلاعات کے مطابق کنزر بینک میں گرامین بینک کا جو برانچ ہے وہاں پر جموں کشمیر میں جو تعینات سیکیورٹی عملہ ہے انہیں بھی خبر نہ ہوئی اور پسٹل برداروں نے بینک میں داخل ہو کر 2,25,000 روپیہ نقدی لوٹ لیا۔ حالانکہ رقومات زیادہ بھی ہو سکتی ہے، اس کے لیے تحقیقاتی ایجنسی لگے ہوئے ہیں۔ سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کرنے کے بعد معاملے کو مختلف زاویوں سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ بات یہاں پر قابل ذکر ہے کہ معراج عالم کا فلسفہ تمام دنیا کے لیے آفاقی پیغام ہے۔ چوریاں، ڈاکے اور اس طرح کی نقب زنی کسی بھی قیمت پر کسی بھی جگہ برداشت نہیں ہو سکتی ہے۔ پولیس نے ضمن میں تحقیقات شروع کر دی اور جو بھی شخص یا جو بھی افراد اس جرم میں ملوث ہوں گے ان کی گرفتاری کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ ناظرین، جموں کشمیر میں لگاتار بارشوں کی وجہ سے معمولات زندگی پوری طرح سے درہم برہم ہو چکے ہیں۔ شہر سری نگر کی تازہ تصویریں آپ کو دکھاتے ہیں۔ شہر سری نگر کے نٹی پورہ، چھانا پورہ، باغ مہتاب، راول پورہ، مہجور نگر اور اس کے بعد رام باغ اور بیمنا، بٹمالو اور دور دراز علاقوں میں لگاتار بارشوں کی وجہ سے دریاؤں میں پانی کا لیول بڑھ چکا ہے۔ حالانکہ یہ لیول اسی جگہ پر ہے جو ابھی خطرے کے نشان سے بہت نیچے ہیں۔ بہت سارے لوگ شش و پنج میں ہیں اگر بارشیں اسی طرح ہوتی رہی، چونکہ لو لائن ایریاز میں ڈرینیج سسٹم کتنا پانی لے پائے گا اور کتنا پانی باہر نظر آئے گا۔ شہر سری نگر اور متعدد علاقوں میں لگاتار بارشوں کی وجہ سے کئی جگہوں پر پانی گھروں کے اندر یا بستیوں کے اندر داخل ہو چکا ہے۔ ہمیں کئی جگہوں سے ہمارے نیوز روم کو ٹیلی فون کرتے ہوئے مقامی لوگوں نے کہا میونسپل کارپوریشن اپنی جگہ، میونسپل کمیٹیز اپنی جگہ اور باقی محکمے اپنی جگہ، لیکن معمولی بارشوں کی وجہ سے آپ کو چلنے پھرنے میں دقتوں کا سامنا ہے۔ کئی جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ پیدل چلنا اب محال ہو چکا ہے۔ اگر آپ کا اپنا ذاتی وہیکل ساتھ میں ہے تو آپ اپنی گلی سے باہر مین روڈ پہ یا ہائی وے پہ نکل پاتے ہیں۔ اسی طرح کی تصویریں شپین، پلوامہ، بانڈی پورہ، کپوارہ اور دیگر جگہوں میں بھی ہے۔ جموں سے بھی اطلاعات ہے کہ وہاں پہ بھی معمولی پانی کی وجہ سے کئی ایک علاقوں میں بڑی پریشانی ہے، جبکہ رجوری، پونچھ اور دیگر علاقوں میں بھی، ڈوڈا، کشتواڑ میں بھی کئی ایک جگہوں پہ اسی طرح کی صورتحال ہے جہاں پر نکاسی کا عمل بہتر نہ ہونے کی وجہ سے معمولی بارشوں نے کہیں نہ کہیں جموں کشمیر یوٹی سرکار کو کچھ بہتر فارمولہ ترتیب دینے اور تیار کرنے کے لیے کہا ہے۔ یعنی ہمارا یہ ڈرینیج سسٹم گزشتہ کئی سالوں سے بنا ہوا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ انجینئرنگ ٹیم کے ساتھ ساتھ کتنا بہتر ہوتا کہ ماہرین کی خدمات باہر سے حاصل کی جاتی اور سری نگر اور باقی شہر قصبوں میں جو صورتحال بارشیں اور برف باری کے بعد ہوتی ہے اس سے نکلا جا سکے۔ یہ ایک طرف کا رخ ہے۔ دوسری طرف کا رخ کہانی کا ہے کہ گلمرگ، پہلگام، یوسمرگ، سونامرگ، شپین اور دیگر پہاڑی علاقوں میں تازہ برفباری ہوئی۔ تازہ برفباری حالانکہ کئی ایک علاقوں میں جن میں بارہمولہ، بانڈی پورہ کہتے ہیں کہ بارشیں اور برف ساتھ ساتھ پڑ رہی تھی، جس سے کہیں نہ کہیں روایتی موسم میں جو تبدیلی آئی تھی اور قبل از وقت گرمیوں کا احساس عام لوگوں کو ہونے لگا تھا اس میں نمایاں طور پر تبدیلی دیکھنے کو ملی ہے۔ برفباری کا ایک طرف یہ رخ ہے، دوسری طرف گلمرگ، پہلگام، یوسمرگ جو ٹورسٹ ریزورٹس ہیں، سونامرگ، وہاں پر بڑی تعداد میں ٹورسٹ ہوٹلوں سے باہر آئے اور قدرت کے خوبصورت تحفے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ یہ بات اپنی جگہ ہے کہ جموں کشمیر میں کھیلو انڈیا کے ساتھ ساتھ ٹورسٹ ریزورٹس پر سکینگ اور باقی ونٹر سپورٹس کے پروگرام بھی رکھے گئے، لیکن اس کے بعد اچانک برف ختم ہوئی اور موسم نے تبدیلی لی اور دوپہر میں
درجہ حرارت 14 سے 15 ڈگری تک پہنچ گیا۔ کل کی مانے تو درجہ حرارت میں نمایاں کمی اور سردیوں کا احساس دوبارہ شروع ہونے لگا، جس کے بعد 6, 7 اور 5 ڈگری کے آس پاس شری نگر شہر اور بقیہ علاقوں میں ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا۔ ہمارے ساتھی عرفان فاضل نے سونم لوٹس محکمے کے سربراہ سے پوچھنا چاہا کہ جموں کشمیر میں 15 مارچ تک بارشیں ہوں گی یا برف باری ہوگی، اور بارشیں وقفے سے ہوں گی یا بارشیں لگاتار چلتی رہیں گی، کیونکہ کشمیر جو ہے یہ لو لائن ایریا میں فال کرتا ہے اور بارشوں کے بعد اچانک پانی کا لیول بڑھ جاتا ہے اور سیلابی صورتحال ہمیں دکھتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں سونم لوٹس کی خاص بات چیت، غور سے سنیے گا کیونکہ کافی غلط فہمیاں پیدا کی جاتی ہے کہ پانی کا لیول بڑھ گیا، کافی زیادہ غلط فہمیاں پیدا کی جاتی ہے کہ بارشیں رات بھر ہوں گی، لیکن ہماری صلاح ہے اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا بھی ماننا ہے اوپری علاقے جن میں کرنا، سادنا ٹاپ، گریز، بڑو آب، نیل اور دور دراز علاقوں میں جو لوگ رہائش پذیر ہیں یا عارضی شیڈوں میں یا مکانات میں رہائش پذیر ہیں، اسی وقت باہر آئیں جب آپ کی مجبوری زیادہ ہوگی، اور زیادہ تر وقت آپ اپنے گھروں کے اندر گزاریں کیونکہ بارشوں کے بعد پھسلن کا بھی کہیں نہ کہیں خطرہ رہتا ہے۔ نارتھ کشمیر میں ہیوی سنو فال ہوا ہے، جیسے گلما، کپوارہ، کرنا، سادنا ٹاپ، دین زوجیلا، سونمرگ ایریا میں 2 سے لے کے 3 فٹ تک برف ہوا ہے، ابھی بھی برف چل رہا ہے، اور میدانی علاقوں میں انسیسنٹ رین ابھی صبح سے ہی چل رہا ہے۔ ابھی یہ جیسے مجھے لگتا ہے کہ یہ آج کنٹینیو رہے گا شام تک۔ آج شام سے پھر بارش کم ہوں گے پر اوورآل رہے گا۔ کل تھوڑا بارش کم ہوں گے یا 1-2 جگہ پہ ہو سکتا ہے، نہیں تو کل موسم عموماً ٹھیک رہنے کا امکان ہے۔ اس کے بعد 14-15 کو پھر ایک سپیل بارش کا سمبھاونا ہے۔ اسی طرح لیکن جموں میں اس بار اتنا زیادہ بارش نہیں ہوا ہے۔ یس، بنیہال، رام بان، دین چناب ویلی، ڈوڈا، کشتواڑ اور پونچھ راجوری میں اچھی بارش ہوا ہے۔ اسی طرح لداخ ریجن میں کارگل ڈسٹرکٹ میں اچھی برف باری ہوا ہے، درمیانے درجے کے برف ہوا ہے۔ 2-3 دن سے کنٹینیوس بارش ہو رہا ہے یا برف ہو رہا ہے تو لینڈ جو ہے زمین پورا سیچوریٹڈ، فلی سیچوریٹڈ، تو اس میں لینڈ کھسکنے کا یا بھوسکھلن یا مڈ سلائڈ ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ اینڈ وی ہیو آلریڈی انفارم دا کنسرن ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز۔ ناظرین، یہ ہے بانڈی پورہ وترنا خان محلہ مسجد جدید کے نزدیک۔ یہاں پر غلام احمد خان، مرحوم غلام محمد خان اور غلام نبی خان اور ساتھ میں شہنواز حسین اور بقیہ لوگوں کی بستی یہاں پر کافی ٹائم سے آباد ہے۔ کل رات اچانک کیا ہوا، زمین ڈہ گئی، اور زمین ڈہنے کے بعد جو وہاں پر آرچرڈ ہے، باغات ہیں، وہ اکھڑنے لگے، اور اس کے بعد گھروں کی طرف، بستی کی طرف یہ زمین ڈہنے کا، لینڈ سلائڈ کا معاملہ چلتا رہا۔ یعنی زمین خود بخود ہلنے لگی، کھسکنے لگی، اس کے بعد اس کا جو اثر ہے وہ بستی پر پڑا۔ اس موقع پر مقامی لوگوں نے ذرائع ابلاغ سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے فوری طور پر ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بانڈی پورہ ڈاکٹر اویس احمد کی نوٹس میں یہ معاملہ لایا۔ انہوں نے یقین دلایا SDRF کی ٹیم فوری طور پر جائے واردات پر پہنچ جائے گی اور مناسب اور معقول وقت پر وہ مدد کرے گی تاکہ پروٹیکشن وال، دوبارہ دیوار کو یہاں پر تعمیر کیا جا سکے گا۔ ناظرین کو یاد ہوگا کہ اسی طرح کی وارداتیں قومی شاہراہ پر بھی کئی بار ہوئی ہیں، جہاں پر زمین ڈہ جانے کے اچانک واقعات رونما ہوئے ہیں۔ لینڈ سلائڈنگ اور مڈ سلائڈنگ یہ 2 الگ الگ کیٹیگریز ہیں، 2 الگ الگ چیزیں ہیں، لیکن وترنا خان محلہ میں جس وقت یہ لینڈ سلائڈ ہوا، معجزاتی طور پر اللہ نے ان فیملیز کو محفوظ رکھا، لیکن جانی نقصان سے بچ گئے، مالی نقصان بہت ہے۔ انہوں نے ایڈمنسٹریشن سے فاسٹ ٹریک پر فوری مداخلت کی اپیل کی ہے تاکہ دوبارہ اس طرح کے واقعات کو کہیں نہ کہیں ایوائڈ کیا جا سکے۔ صبح مجھے فون آ گیا کہ ڈیمیج ہو گیا ہے پیچھے سے۔ میں نے ان سے کہا کہ کیا ڈیمیج ہے؟ انہوں نے بولا کہ وہ جو پیچھے سے آپ کے مکان کا دیوار ہے اور جو باغ ہے، باغ مطلب ٹوٹ گیا، اس کو مطلب 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور باغ اتنا ٹوٹ گیا کہ پھر مطلب جو دیوار ہے اس کو پریشر آ گیا اس مٹی سے اور سب دیوار نیچے گر گیا۔ اس دیوار گرنے سے ہمارے اس مکان کو بہت خطرہ ہے، ابھی اس وقت بھی مطلب یہ پھسل جاتا ہے۔ اب ہم مہربانی کریں گورنمنٹ سے مطلب اپیل کرتا ہوں کہ فل فور اس کا کچھ علاج کرنا وقت پر۔ شکریہ۔ ناظرین، اب اس خبر کا رخ کرتے ہیں۔ مٹن ڈیلرز نے سری نگر میں جہاں پر احتجاج کیا، اور ہم نے کل بات کی کتنا بہتر ہوتا کہ اسوہ حسنہ کے تحت اور خدمت خلق کے جذبے کے ساتھ مٹن ڈیلرز معراج عالم یا شیوراتری کے آس پاس پر
जो भी मजहबी रसूमात या बड़े दिन हैं उस मौके पर कहीं ना कहीं एक दिन के लिए अपना कौल ख़त्म कर सकते थे। कल हमने देखा कि महराज आलम के मौके पर मटन डीलर्स ने अपनी मनमानी की, उनकी अपनी मजबूरियां भी है, लेकिन दुकानें मुकफ़ल थी। लेकिन गिला शिकवा मटन डीलर से नहीं है। यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के सरबराह जो डायरेक्टर CAPD है, एनिमल हस्बेंड्री के जो अफसरान हैं, उन्होंने मदबादिल के तौर पर क्या इंतज़ाम कर रखा था। जब किसी शख्स से आप बात मनवाते नहीं हैं, फैसला होता नहीं है, तो आपने अपनी तरफ से इंतजाम तो करने थे। ये ताज़ा तस्वीरें हैं हमारे साथी फिदा हुसैन ने अशमकाम जनूबी कश्मीर के अनंतनाग ज़िले से हैं, जहाँ पर मटन डीलर्स ने कहा कि सरकार की हठधर्मी की वजह से उन्हें काफ़ी नुकसान हुआ, लेकिन उसके बाद अगर सरकार 515 और 485 यानी होलसेल और परचून की रेट तय करते हैं, तो मुझे बताएं कि अगर सरकार ही हमें इस रेट से माल खरीद कर लाती है, अपनी मंडियों को हम बंद करेंगे, तो उस रेट से 15-20 रुपया हम मार्जिन रखेंगे किलो में, फी किलो में, और उसके बाद इसको बेच सकते हैं। सरकार ने दरअसल कहने और करने में फ़र्क थी। उन्होंने अपनी तरफ से आवाज़ दी, लेकिन इसको प्रैक्टिस करने में वक्त लग सकता है। उन्होंने कहा सरकार को इन मामला से हटकर हमारे मसाइल को देखना होगा, तब जाके हम दोबारा अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं। दिल्ली पे माल यवन 600 रुपये अत खसन किराए, अगर शीकरा अनो तेल 5 कम 700 रुपये नगस खसन किराए। 160 लोड तथ बरान 160। जनाब मोहतरम अस गर नेरान कह यम जन मशीर ये गवर्नर साहबस बशीर अहमद खान फारूक अहमद खान तिम वन तन तुई कई माज खेवन अमे बोट वन अजिच कथ आज तमाम जायन 600 रुपये किलो गसन, मगर शरत चीज अस गरीबन होप चिड़न। जनाब मोहतरम अस कर गुजारिश तुहज चैनल हंद वसादत सत यह हुकामन तामत यह सोन मसल कि यह गि हल इंशाअल्लाह रहमान। नाज़रीन, महकमे फ्लड कंट्रोल की तरफ से जो इंतजाम किए गए हैं, ज़िला बडगाम में भी सैंड बैग्स यानी रेत के बैगों का इस्तेमाल कबल अज़ वक्त यहाँ पर शुरू किया गया है, और जिस जगह पर भी पानी का लेवल ऊपर आने के बाद बस्ती में दाखिल होने का अंदिया हो, खदशा हो, तो वहाँ पर इस तरह के बैग्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी दौरान फ्लड कंट्रोल महकमे के सरबराह की माने तो उन्होंने कहा कि फ़िलहाल कश्मीर में सैलाबी सूरत हाल नहीं है, लेकिन हमने एहतियाती तौर पर कबल अज़ कदम उठाए हुए हैं, और कबल अज़ वक्त इक़दाम उठाने का मतलब है कि हम सैलाबी सूरत हाल का उस वक्त मुकाबला कर सकें। पहले इसमें कंट्रैक्टर को कंट्रैक्ट ऑलरेडी एग्रीमेंट फॉलो हो गया है, और बैग्स भी हमने फिल किए हैं। अब सिर्फ डंपिंग साइड पे ले जाने हैं। रिगार्डिंग जो पानी ज़्यादा फ्लो हो रहा है उसके लिए हमने ऑलरेडी और एक प्रिवेंशन मेजर लिया है। हमारे जो अरिजाल में गेट है, जो 452 क्यूसेक पानी जो है वो हमने डिस्पर्स किया है शालीगंगा साइड से, सुखनाग साइड से। इसी तरह हमने हार्डवेल कैनाल है वो शालीगंगा से डिस्पर्स किया है, और बसंत वाटर में हमारा एस्केप गेट है वो भी हमने डाइवर्ट किया है। अगर ये चीज़ें हम फॉलो अप नहीं करते, मुझे लगता है इस वक्त इसमें पानी का जो जितना फ्लो आप देख रहे हैं उससे डबल हो सकता है। रिगार्डिंग जो स्पिल ओवर वगैरह है, इसमें मैन एंड मशीनरी हमने एजेंसी यूज़ की है, और इंशाल्लाह कमिंग सीजन में हमें पॉसिबिलिटी है कि हम और एक रिटेनिंग वॉल स्ट्रक्चर बना रहे हैं, जहाँ जहाँ वीक स्पॉट्स है वो हम फुलफिल करेंगे, तो आगे इनमें कोई पॉसिबिलिटी नहीं। कहीं पे टचिंग लेवल है अराउंड 2 फीट, एक कुशन मिल रहा है फ्री बोर्ड का, उससे ज़्यादा इंशाल्लाह पॉसिबिलिटी हम होने नहीं देंगे। और इनकेस अगर हो भी गए, हम प्रायरली उसमें AC बैग्स डालेंगे ताकि वो इसमें स्पिल ओवर ना हो। नाज़रीन, सफ़े हस्ती पर वालिदैन की कमी का एहसास किस शख्स को नहीं होता है, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो औरत हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो। ताज़ा तस्वीरें आपको दिखाते हैं। यह है हिरपोरा शोपियन का इलाका जनूबी कश्मीर का, जहाँ पर एक ही घराने में 4 यतीम लड़कियाँ मौजूद हैं। उन्हें तालीम जारी रखने के लिए माली परेशानियों का बहुत ज़्यादा सामना है। हालांकि बैतुल माल और मरकज़ और लोकल लेवल पर बड़ी कोशिशें की गई थी, लेकिन कोशिशें बारआवर साबित नहीं हो सकी। अब उन्होंने यूटी इंतज़ामिया और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से फौरी मुदाखलत की अपील की है, ताकि इन बच्चों पर वालिदैन का साया तो नहीं है, लेकिन वालिदैन के बाद जो भी साहिब इख्तियार, साहिब माल लोग हों, वो रोल अदा करें जो उनके वालिदैन कर सकते थे। वालिदैन की कमी का एहसास अपनी जगह, लेकिन उसके बाद जो दुनियावी चैलेंजेस हैं उनको किस तरह से पूरा कर सकें, पहले इनकी तालीम मुकम्मल करने के लिए सरकार से माली मदद की इन्होंने अपील की है। बारन 5 लकड़ लकड़ 3 बारन बेनि 2 पढ़ा अस पोंसे वेसन पढ़ा मगर पोंस कहें वही वेसन गोस गवर्नमेंट क्या मदद कर सहारा बेसहारा जनाब वाक़ गो इत तम मोल जिंदा
توتام ٹھیک پہ پکان کام زیادہ مزور وزور کران تو کھیان چیوان اصل پہ ہاک بت پن کھیان تمہ مزید گزرو مول تمس گو ہارٹ شاٹنگ سہارا کہین وی دی مامن تیز گزارش تم تم مگر مامن تیز گزارش کی وی اوقاف کمیٹی سہ کم از کم تھوڑا بہت مدد کران تن پہ تم تھوڑا بہت پکڑان بیس لک لکٹ بچہ ان سہارے پڑھان بچار کت پہ پڑھن پونسہ تک حسابہ نا کہین مکانہ تک کہین وی گورمنٹ گزارش کران مہربانی کرت اگر تم کم مدد کن تہ رنگ مدد کران اخ پڑھان نم بچہ بی دہنک یت مکانس تھوڑا مدد کی تھوڑا بہت کم زیادہ دہنک مدد یہ گزارش. یہ ہے لسن دجن سری گفوارہ اننت ناگ کا علاقے کے لوگوں نے کہا کہ مرکزی معاونت والی اسکیمیں جموں کشمیر میں چلائی جاتی ہیں پہلے بھی اور اس سے قبل بھی، لیکن اس علاقے میں سری گفوارہ لسن علاقے میں کافی بڑی شکایتیں موصول ہیں، جہاں پر کچھ خاص طبقوں کو سماج میں یہ مقام حاصل ہے کہ وہ ان اسکیموں کا فائدہ یا استفادہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن غریب، نادار، کمزور اور باقی عام لوگ جو ہیں انہیں اس اسکیموں کا زیادہ فائدہ نہیں اٹھایا. تاہم بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے چیئرمین کا ماننا ہے کہ یہ معاملات سرکار کی نوٹس میں لائے جائیں گے اور جو بھی اس میں غلط ہوا ہوگا ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. میرے کو ہارٹ آج سے پہلے 2 سال مل گیا تھا، میری اکاؤنٹ میں 50,000 روپے، پھر 30,000 روپے میں کیا مکان بنا سکتے، پھر آج میرے لیے نوٹس نکالی، وہ میں مکان بنا نہیں سکا، میں غریب آدمی ہوں. آج مجھے بولتا ہے 50,000 ہمارے واپس دے دو، میں کیسے دوں گا؟ کیا اس نے آپ کے اکاؤنٹ سے؟ میری اکاؤنٹ سے ٹرانسفر کیا، سیلر اکاؤنٹ سے. اس میں مان ہے میرے پہ روپیہ 10,000 کھا گیا شفیع، میں نے کہ اس کو ہٹ کر دیا گا، اس نے ہٹ نہیں دیتا. کب دیا یہ؟ میں دیا دسمبر میں. کس لیے دیے؟ ہٹ کے لیے ہٹ کے دیا نہیں، نہ ہٹ دیا نہ کچھ نہیں، غریب لوگوں کا مرا ہے. تو اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم ہٹ جاتے ہیں، انصاف جاتا ہے، غریب لوگ ہے، کچھ کرو. ہم شفیق ولی حظ مجھے فون دی میں ماسا بشی وسن دوست مزور حظ پاچی میں چھوڑن کھانا مجھے فون سو گیا کیا دبن دیم فون سو میں دیم فون سو کیا مجھے فون سو کے ماس بھی گاں میں پاس میں دیم فون سو مجھے نہ ہٹنے کے مجھے تو پراڑ نہیں آکھیں دیم فوٹو بیاکھیں دیم فوٹو ہٹیں دیم کیا. آج پہلی بار آپ نے میری نوٹس میں یہ بات لائی کہ PMAY کے متعلق کچھ خدشات ہیں لین ریجن علاقے میں، تو جو کہ سراسر بے بنیاد اور وہ ایک پروپیگنڈا ہے، وہ وہاں پہ ایک سیاست ہو رہی ہے. تو اوور آل لین ریجن میں غریب لوگ رہتے ہیں جن لوگوں کے لیے PMAY میں اس سال 2011 کی سینسس کے مطابق ہم نے 200 سے کچھ ادھک لوگوں کے لیے PMAY شر رکھے ہیں. تو اگر ایسا کہیں پہ ہوتا ہے کسی ملازم کے خلاف یا کسی اور کے خلاف، رشوت لینے والا بھی جرمدار ہے اور دینے والا بھی جرمدار ہے. کیوں وہ لوگ کسی کو پیسہ دے رہے ہیں؟ یا تو ان کو کچھ آپس میں ان لوگوں کی کچھ ایسی ملی بھگت ہوگی کسی کے ساتھ، انہوں نے خود پیسہ دیا ہے، کیوں دیا ہے، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور جس نے لیا اس کے خلاف بھی ہوگی. ڈاڈر امپورہ چاڈورہ کا علاقے میں بھی مقامی لوگوں نے شکایت درج کرائی کہ مرکزی معاونت والی اسکیموں کا فائدہ اگر منتخبہ افراد تک ہی پہنچے گا تو یہ کس طرح کا انصاف ہوگا. انہوں نے اپیل کی ہے کہ ان اسکیموں کا اطلاق چاڈورہ کے ہر اس شخص تک پہنچنا چاہے جو شخص اس اسکیم کے زمرے میں آتا ہے. جن افراد کو اس اسکیم میں نہیں لایا جا سکے، جس علاقے کو اسکیم میں نہیں لایا جا سکے، انہیں بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. انہوں نے ضلع ایڈمنسٹریشن سے فوری مداخلت کی اپیل کی ہے اور تذکرہ ہے PMGSY اسکیموں کا. تو وچھو بظاہر کو یہ ونکس کھڑا چھو تو چھو کھڑا اچھ کھڑا یس کو سنیر چھو گومت 24 آنچ پائپ چھا تل اگر یم 24 آنچ پائپ پھٹن تیل کیا روز گام روزیا کنی یہ زن بظاہر کو ڈی سی صاحب پان تہ وچ SP صاحب تہ DC صاحب تہ جناب تحصیلدار تہ مگر غورا کور نہ کٲنٛسہِ سون مطالبہ کہ سارے کھۄتہٕ زیادٕ مطالبہ چھُ ونکس کہ زن ہوزری پٮ۪ٹھ
यह हसा यह नवार तान यह सड़क यह मेहरबानी कर अत कुन गोस तवज्जो यून दिन तो ताकि यह गए ठीक तो गए पकन बुजुर्ग माजी बहन कोई ये हमारा मुतालबा है, हमारे गाँवों का मुतालबा है। ये इसमें नवार भी आता है, हांडोरा भी आता है, डाडूपुरा भी आता है। ये एक ही गाँव का मसला नहीं है, बिनवार तक ये सड़क जाती है। नाज़रीन, अब बड़ी खबर का रुख करते हैं। बड़ी खबर अभी अभी डेवलप हुई जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर में अपनी पार्टी के सरबराह सईद अल्ताफ बुखारी का पोस्ट पेड सिम कार्ड गलत तरीके से पैरेलल चल रहा है। यानी जब आपके पास अपना सिम है आप उससे कॉल कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं। लेकिन एक बड़ी खबर डेवलप हुई है कि साउथ अफ्रीका में बैठा शख्स इस मोबाइल नंबर से फाहिश वीडियो अब भेजने शुरू कर दिए हैं। इतलात के मुताबिक अपनी पार्टी के तर्जुमान ने पार्टी सदर के हवाले से बयान जारी किया कि साल 1994 में सईद अल्ताफ बुखारी ने अपना पोस्ट पेड मोबाइल नंबर ज़ेरी नंबर 9810096428 9810096428 साल 1994 में हासिल किया। जम्मू कश्मीर में उस वक्त यहां पर यह कम्युनिकेशन जराया नहीं थे, लेकिन उसके बाद 2 महीने से पार्टी लीडरान ने सनसनीखेज इंकशाफ किया कि इस मोबाइल नंबर से पैरेलल के तौर पर फैश वीडियोस, फैश टेक्स्ट मैसेज भेजे जा रहे हैं। ज़्यादातर व्हाट्सएप कॉल्स का भी इस्तेमाल किया जाता है और व्हाट्सएप कॉल्स के इस्तेमाल को जिसको क्लोन्ड कहते हैं, डुप्लीकेट कहते हैं या हैकड कहते हैं, और ये पैरेलल चल रहा है। ये गुज़श्ता 2 महीने से चल रहा है। इस ज़मन में पार्टी सरपरस्त सईद अल्ताफ बुखारी ने अवाम से अपील की है कि उनके मोबाइल नंबर से कोई भी कॉल रिसीव करें, वॉइस कॉल, टेक्स्ट मैसेज या आपके व्हाट्सएप कॉल, वीडियो कॉल या व्हाट्सएप मैसेज फिलहाल आप रिसीव न करें, क्योंकि इसी नंबर के पैरेलल में कोई शख्स बैठा है जो 2 महीने से इसी मोबाइल नंबर से कई आम आदमियों तक गैर अखलाकी जुबान का इस्तेमाल करके टेक्स्ट भेजता रहा। गैर अखलाकी या फहश वीडियोस इस टेक्स्ट नंबर से जाते रहे, यानी व्हाट्सएप कॉल्स का इस्तेमाल ज़्यादा किया गया। ज़राए के हवाले से खबर है कि साउथ अफ्रीका यानी जनूबी अफ्रीका में बैठा शख्स या बैठी पार्टी वहां से इस मोबाइल नंबर से गलत वीडियोस लोगों को भेजता है। पार्टी ने फौरी तौर पर इस मोबाइल नंबर से लोगों से कॉल रिसीव करने से इज्तनाब करने का मशवरा देते हुए कहा कि सिक्योरिटी एजेंसीज, तहकीकाती इदारे फौरी तौर पर इस ज़िम्मन में अपना रोल अदा करें। नाज़रीन को याद होगा कि नासा की टेक्नोलॉजी को कई बार हैक किया गया। चाइना की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, चाइना, रशिया और दीगर सुपर पावर कंट्रीज के इस तरह के प्रोग्राम को कई बार हैक किया गया। अब ये देखने वाली बात होगी अपनी पार्टी के सरबराह को अब सिक्योरिटी एजेंसीज और जो बैठे हैकर हैं जिन्होंने इस मोबाइल नंबर का पैरेलल इस्तेमाल करके इस तरह की गैर अखलाकी कार्रवाई शुरू की है, इसमें किस कदर डेवलप स्टोरी हो सकती है। नाज़रीन, अपनी पार्टी एक कौमी पार्टी है और कौमी पार्टी में उनके जो सदर हैं वो हैं अरविंद केजरीवाल, फिलहाल दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं। लेकिन जम्मू कश्मीर में अपनी सियासी कारकर्दगी का बाज़ाब्ता तौर पर आज पांपोर से इन्होंने आगाज़ किया। पार्टी के कई लीडरान ने इस मौके पर लोगों को बताया कि आम आदमी पार्टी आने वाले दिनों में कई अहम इंतखाबात में हिस्सा लेगी और जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ मसाइल को हल करने की कोशिश करेगी। पार्टी के सीनियर लीडरान में नासिर अली मौजूद थे, जबकि पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यूनुस भी इस कन्वेंशन में मौजूद रहे। तो नाजरीन, इसी के साथ हालात हज़रा पे मबनी प्रोग्राम ग्राउंड रिपोर्ट में आज का शुमारा यहीं पे मुकम्मल हुआ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।